बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं एबी टीवी और मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। आज की जो सबसे पहली और अच्छी खबर है ख़ास तौर पे ताजिर बिरादरी के लिए वो ये है IMF हुकाम की जानिब से पाकिस्तानी फ़ाइनेंस डिपार्टमेंट को एक लेटर भेजा गया है किस्त के हवाले से। उसके हवाले से उस लेटर ऑफ इंटेंट के नाम से कि पाकिस्तानी हुकाम आप उस लेटर के ऊपर जो मुआहदा हुआ है पूरा एक उसके ऊपर IMF ने कहा है कि इन लोगों ने पाकिस्तानी हुकाम ने यानी वज़ारत ख़ज़ाना हुकाम ने हमारी शराइत पे अमल किया, लिहाजा अब उन्होंने इस हवाले से एक लेटर भेजा और इसके ऊपर अब पाकिस्तानी हुकाम जो है वज़ारत ख़ज़ाना के वो इसके ऊपर अब साइन करके वापस भेजेंगे IMF को और उसके बाद उनका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठेगा, उसके बाद वो साइन करेगा जिसके बाद पाकिस्तान को किस्त मिल जाएगी। लेकिन इसके लिए अब ये कम अज़ कम चलो एक अच्छी चीज़ ये हो गई कि अब कम अज़ कम उम्मीद है कि आगे जाके जो मुआशी शारियाँ हैं ख़ास तौर पे और ख़ास तौर पे महंगाई में कमी और डॉलर का जो उतार चढ़ाव पिछले मतलब के 2-4 माह से लगा हुआ था काफ़ी ऊपर गया, जिसकी वजह से महंगाई भी तकरीबन 40% के राउंड अबाउट पहुँच गई। तो अब उम्मीद ये की जा रही है कि इसके बाद अब ये है कि थोड़ी सी महंगाई में कमी आई, लेकिन बहुत जल्द तो ये नहीं आएगी खैर है। लेकिन ये है कि चलो कुछ अरसे के अंदर उम्मीद है कि अब जो हमारा एक मुआशी सर्कल था जो बहुत डाउन हो चुका था, हमारे जो ख़ास तौर पे कारोबारी हजरात थे उनका जो इंटरेस्ट था मतलब कारोबार के हवाले से वो जो डाउन हुआ था, अब उसके अंदर वो एक कि इस्तेहकाम आएगा। ये कम अज़ कम अच्छी इस हवाले से पिछले कुछ अरसे से, लेकिन ये है कि IMF के शराइत के हवाले से काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है और इसके साथ इसको कंट्रोल करने के लिए वज़ीर आज़म ने हत्ता के अपने दोस्त ममालिक जो थे उनके दौरे भी किए, मिसाल के तौर पे चाइना, दुबई, कतर, सऊदी अरब, लेकिन उनकी तरफ से भी बहुत ज़्यादा मतलब कि कोई अच्छी यानी कि रद्द अमल नहीं आया। लेकिन उसके बाद हत्ता कि आर्मी चीफ साहब को अब इंटरवीन करना पड़ा, उन्होंने फिर कतर, दुबई इस तरह के लोगों के साथ भी बातचीत किया। अभी रिसेंटली सऊदी अरब के वो काम वलिया से भी उन्होंने बातचीत की। इससे कबल अभी रिसेंटली उन्होंने अमेरिकन जो था डिप्टी स्टेट उसके साथ बातचीत की कि किसी तरह हम यानी कि IMF के साथ मुआहदा करवाने के लिए आप उनके ऊपर दबाव डालें। बहरहाल जो भी था अब एट द एंड मुआहदा अब उम्मीद है कि बहुत जल्द है ये एक अच्छी खबर मज़ीद आएगी, प्रॉपर जो मुआहदा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट ये है वो ये है कि जो ये हुकूमत ये कहती थी कि इमरान खान मुआहदा करके दिया जिसकी वजह से हमें मुश्किलात आ रही हैं ये वो सब कुछ। अब यहाँ से एक चीज़ जो नज़र आती है वो ये है कि अगर इमरान खान मुआहदा करके गया था तो आज ये जो लेटर और IMF आज खुद कह रहा है कि अब हमने ये जो लेटर भेजा इसके ऊपर जो हमारी एक सर्कमस्टांसेस जो पॉइंट्स थे उसके ऊपर पाकिस्तानी हुकाम ने मतलब अमल दरामद किया है, तो इट्स मीन अब हम उसके साथ एक साइन और वो सारा जो साइन करके भेजेंगे फिर वो करेंगे, मतलब अब ये नया मुआहदा हो रहा है। इट्स मीन कि वो जो इमरान खान अगर मुआहदा करके गया था बकौल इस हुकूमत की, तो क्या उस मुआहदे की तो फिर हैसियत ही नहीं रही ना। वो मुआहदा फिर उसके हवाले से ये हुकूमत फिर आवाम को गुमराह करती रही एक किस्म का कि जब वो एक आदमी मुआहदा करके गया है तो उसको तो कंटिन्यू होना चाहिए था। अब आज अगर ये साइन हो रहे हैं फिर वो हुकाम करेंगे तो इट्स मीन ये एक नया मुआहदा हो रहा है। तो बहरहाल जो भी है बहरहाल एक अच्छी खबर है कि अब इसके बाद एक मुआशी शारिये जो हैं वो उम्मीद है कि और गरीब आवाम को ख़ास तौर पे उनको कुछ मतलब सैलिब्रेशन मिलेगी, आसानी मुयसर होगी, कुछ महंगाई में कमी आएगी। और इसके बाद जो अगली ख़बर है वो ये है शहबाज गिल के हवाले से, वो उसकी 2 रोज़ा रिमांड पे उसको जुडिशल रिमांड पे जेल भेजा गया था। आज उसको दोबारा 2 दिन के बाद इस्लामाबाद की अदालत में पेश किया गया। तो उस दौरान वो कुछ इंकशाफात हुए हैं, वो ये हुए हैं कि एक तो आज ख़बर लगाई थी जंग ने कि शहबाज गिल ने इतराफ़ जुर्म कर लिया कि मैंने जो बयान दिया था वो पार्टी पॉलिसी के ऐन मुताबिक था। लेकिन जब शहबाज गिल को आज अदालत में पेश किया गया और उससे ये सवाल किया गया तो उसने इसकी वाज़ेह तौर पे अदालत के अंदर भी और बाहर जब मीडिया के सामने बातचीत उसने की तो उसने ये वाज़ेह तौर पे ये कहा कि जो मैंने बयान दिया है वो मेरी ज़ाती राय थी, उसका पार्टी पॉलिसी के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं था।
اور اس کے ساتھ اس نے عدالت کے اندر یہ بھی کہا کہ مجھے مطلب کہ رات کو سونے نہیں دیا جاتا، مجھے یہ جگاتے ہیں، سونے نہیں دیتے، اس کے ساتھ مجھے انہوں نے ٹارچر کیا ہے، مارا پیٹا، تک کہ اس نے شہباز گیل نے عدالت کے اندر جج کے سامنے مطلب آپ نے کمر کے اوپر جو نشانات کچھ اس ٹائپ کے جو تھے وہ بھی دکھانے کی کوشش کی۔ تو اس حوالے سے انہوں نے یہ میڈیکل جو رپورٹ یعنی کہ سرکاری حکام نے جو عدالت کے اندر جمع کروائی ہے یہ جھوٹی ہے، انہوں نے میرا کوئی ٹیسٹ نہیں کروایا، اس طرح کے جو اس نے باتیں کی ہیں۔ اس حوالے سے میرے خیال میں تھوڑا سا دیکھنا چاہیے کہ حکام کو کہ ایک جو بنیادی چیزیں ہیں نا، جو ایک انسانی یعنی کہ بنیادی حقوق ہیں، ان سے کسی کو محروم نہیں کرنا چاہیے، وہ کسی بھی لیول کا ملزم ہو۔ تو دوسری جو بات ہے وہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارے میڈیا کے حوالے سے کہ یہ جو فیک خبر انہوں نے آج جنگ والوں نے لگائی ہے کہ شہباز گیل نے اعتراف جرم کر لیا، تو اب یہ جب شہباز گیل نے آج خود جج کے سامنے بھی یہ سب کچھ کر دیا ہے، جب آپ واضح طور پہ کہہ دیا کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا، وہ پارٹی پالیسی نہیں تھی، تو اب یہ جو ایک فیک خبر لگا کے حساس مطلب ایک حساس قسم کی یہ خبر تھی، اس کو لگا کے لوگوں کے اندر جو ڈویژن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس کے اوپر میرے خیال میں ایک سخت قسم کا قانون بننا چاہیے۔ اب یہ دیکھو کہ ایک شہباز گیل نے جو بھی بیان دیا وہ ایک غلط بیان ہو سکتا ہے، لیکن اب یہ دیکھو کہ اس کے اوپر پیمرا نے ARY کو بالکل بند کر دیا۔ کہ وہ ایک انسان اپنا بیان دے رہا تھا، اس میں ادارے کو تھوڑا پتہ تھا کہ یہ جو بول رہا ہے کہ وہ اس ادارے کو پتہ ہوگا، نہیں پتہ تھا، لیکن اس کو پھر فوراً بند کر دیا پیمرا نے۔ اور ادھر جو ایک بہت بڑی آج جنگ نیوز کے فرنٹ پیج پہ اور ہائی لائٹڈ مین سرخی کے ساتھ یہ جو خبر لگی ہوئی تھی، اس کا بھی تو پھر رد عمل ہونا چاہیے نا پیمرا کو۔ یہ جو دوگلا قانون ہے کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کروا کروا تھو تھو، کہ ایک جس کی بھینس اس کی لاٹھی نہیں ہونا چاہیے، کہ ایک حکومت کا پسندیدہ چینل ہے، وہ جو مرضی کرے اس کو چھوٹ ہے، ایک حکومت کا اینٹی چینل ہے، وہ اگر چھوٹی سی بھی غلطی کرے گا تو پیمرا اس کا یعنی کہ لائسنس یا اس کو بند کر دے گا، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس کے اوپر میرے خیال میں PTI کو بھی اور باقی جو حکام ہیں اس کے ریلیٹڈ ان کو عدالت سے رجوع کرنا چاہیے کہ اس کے اوپر بھی جیو والوں کے ساتھ مطلب کہ ایک ایکشن ہونا چاہیے، تاکہ یہ جو ایک خاص قسم یہ ایک حساس خبر ہے، یہ ایک حساس پوائنٹ ہے کہ اگر یہ چونکہ یہ ایک حساس اداروں کے ساتھ ان کا ایک لنک کریٹ ہوا ہے، تو اس طرح کی خبر لگانے سے لوگوں کے اندر جو ایک غم و غصہ پہلے پایا جا رہا ہے، تو اس کو مزید جو بڑھاوا دینے کی جو ایک پری پلانڈ سازش ہے، اس کو خلاف بھی ایک مطلب رد عمل ہو، اس کا بھی ایک قانونی انداز سے اس کا مطلب کہ سدباب ہونا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور اگلی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ شہباز گیل کا جو اسسٹنٹ ڈرائیور تھا، اس کی بیوی کو آج عدالت نے ضمانت پہ رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ یہ سب سے اچھی ہے کہ میرے خیال میں بات، کیونکہ اس بیچارے کا تو قصور وہ ایک ملازم تھا، اس کی پھر بیوی کے ساتھ اور بالخصوص اس کی 10 ماہ کی بچی کو ماں سے جدا کرنا، یہ ایک انسانی حقوق کی صریحاً خلاف ورزی تھی۔ اور اس حوالے سے میرے خیال میں آج